वेलकम बैक नाज़रीन। बात कर लेते हैं, पुलिस ने प्रेस क्लब के सामने ऑपरेशन किया और ऑपरेशन किया असातिज़ा पर। असातिज़ा को गिरफ्तार किया। 150 से ज़ायद असातिज़ा के हवाले से खबरें आ रही हैं कि उनको गिरफ्तार कर लिया गया। हमने पहले भी कहा था, आप लोगों के सामने ये मामला रखा था कि असातिज़ा एहतजाज करते नजर आ रहे हैं। वज़ीर आला हाउस की तरफ जाने की बात भी की गई थी। इस पर लाठी चार्ज भी किया जाता है, वाटर कैनन का भी इस्तेमाल किया जाता है। अब गिरफ्तारियां भी अमल में लाई गई। क्या मामला है, कैसे ये मामला हल होगा, कौन सा ऐसा हुकूमती नुमाइंदा है जिसने आकर बात करने की भी जहमत की हो इन असातिज़ा से, ये तमाम चीज़ें बताएंगी हमारी रिपोर्टर। आज पूरा दिन वहाँ पर मौजूद थी, कवरेज करती रही शाहीन सिद्दीकी। शाहीन, क्या मनाजिर देखे आज के रोज़ आपने वहाँ पर? जी बिल्कुल बिलाल, आज जो असातिज़ा को गिरफ्तार किया गया था, पुलिस की तरफ से जो ये मौके इख्तियार किया गया था कि शहर कायद में जो है वो दफ़ा 144 नाफिज है और 5 से ज़ायद अफराद कहीं इकट्ठे हों तो फौरन गिरफ्तारी अमल में लाई जाए। तो दफ़ा 144 के तहत जो है तमाम असातिज़ा को आज गिरफ्तार किया गया। बड़ी तादाद में जो है वो असातिज़ा गिरफ्तार हुए। उसमें जो है ये भी देखा गया कि खवातीन जो असातिज़ा थी उनको भी गिरफ्तार किया गया और ये भी देखा गया कि फीमेल पुलिस एहलकार बहुत कम तादाद में थी और मेल पुलिस एहलकारों ने जो बदतमीजी की वो भी नजर आई। बड़ी तादाद में असातिज़ा को गिरफ्तार किया गया और कई घंटों जो है वो थाने में रखा गया। जबकि एक जो थाना था वहाँ थाने में मतलब इतनी ज्यादा असातिज़ा लाए गए कि वहाँ थाने में जो है वो मतलब बैठने की जगह नहीं थी। इतने ज्यादा असातिज़ा को वहां पर इकट्ठा किया गया। अच्छा शाहीन, ये जानना चाहूंगा, ये असातिज़ा एहतजाज कर रहे थे हुकूमत के खिलाफ, इसलिए गिरफ्तारी अमल में लाई गई या जी दफा बिल्कुल 144 जो लगाई गई थी? जैसे हमने बताया था कि 2013 में जो है एनटीएस टेस्ट पास करने वाले जो असातिज़ा हैं, ताहाल उनको अभी तक जो है वो लेटर नहीं जारी किया गया। उस पर असातिज़ा ये तीसरी दफा जो है वो एहतजाज कर रहे हैं। इससे कबल 2 दफा भी एहतजाज कर चुके हैं और मुज़ाकरात हुए और मुज़ाकरात कामयाब हुए, लेकिन इस दफा इन्होंने ना ही कोई मुज़ाकरात किए हुकूमत की जानिब से, ना ही वज़ारत तालीम की जानिब से कोई मुज़ाकरात हुए। और सबसे बड़ा इक़दाम ये आज उठाया गया कि असातिज़ा की गिरफ्तारी अमल में लाई गई, ये कहकर के दफा 144 नाफिज है। जबकि अगर हम देखें तो पिछले दिनों ही एक धरना भी एहतजाज हुआ एक जमात की जानिब से, एक सियासी जमात की जानिब से, लेकिन उसमें गिरफ्तारियां अमल में नहीं लाई गई। लेकिन असातिज़ा की गिरफ्तारियां जो है वो दफा 144 क्योंकि पूरे शहर में नाफिज है तो वो हर एक पर मतलब अगर लागू होती है, चाहे वो सियासी जमात हो या कोई भी हो, उस पर लागू होती है। तो गिरफ्तारियां उस अमल में क्यों नहीं लाई गई? क्या असातिज़ा को ही टारगेट किया गया दफा 144 के निफाज के हवाले से? ये एक बड़ा सवालिया निशान था हुकूमत की जानिब से। मतलब एक ढिठाई का मुजाहिरा किया गया कि अच्छा शाहीन, ये भी जानना चाहूंगा, हमने पहले भी इसको डिस्कस किया था, असातिज़ा को गिरफ्तार किया जा रहा है, इस बार कोई टेबल टॉक नहीं हो रही। माजी में फिर भी एक दफा हमने देखा था कि महकमे तालीम सिंध की जानिब से कोई ना कोई ऐसा नुमाइंदा आता था और बात करता था, यकीन दहानी कराता था। इस बार आपने देखा बजात खुद कि कोई नुमाइंदा ऐसा आया हो जिसने बात की हो असातिज़ा से? बिल्कुल भी नहीं बिलाल, इस दफा बिल्कुल भी नहीं देखा गया कि किसी ने मुज़ाकरात की हो या हुकूमत की जानिब से या महकमा तालीम की जानिब से किसी ने कांटेक्ट किया हो असातिज़ा से। कोई भी ऐसा अमल नहीं देखा गया। जबकि मतलब ये एक बड़ा मतलब एक शौक की कैफियत थी जब असातिज़ा को इस तरह गिरफ्तारियां अमल में लाई जा रही थी कि दफा 144 शहर में नाफिज और 5 से ज़ायद अफराद कहीं भी नजर आए तो उनको गिरफ्तारी अमल में लाई जाए। जबकि अभी कुछ दिन कबल ही एक एहतजाज हुआ है एक सियासी जमात की जानिब से, तो कोई गिरफ्तारी अमल में नहीं लाई गई। मतलब ये एक बड़ा शॉकिंग न्यूज थी कि अचानक जो है वो थानों को कहा गया कि दफा 144 नाफिज है और असातिज़ा को फौरी तौर पर गिरफ्तार किया जाए। ठीक है, अब अगला लाएमल क्या है असातिज़ा का? अभी डटे रहेंगे, इसी तरह एहतजाज करते रहेंगे क्या, या एहतजाज खत्म कर दिया गया है? जानिब से तो यही कहा गया है कि जब तक हमें लेटर इशू नहीं होगा जब तक डटे रहेंगे। लेकिन गिरफ्तारियां हुई थी, इनको कुछ देर कबल जो है इनको रिहा कर दिया गया तमाम असातिज़ा को। लेकिन ये सिर्फ खौफ और हिरास फैलाने के लिए असातिज़ा कि अपना धरना खत्म कर दें, अपना एहतजाज खत्म कर दें, तो उस हवाले से ये देखा गया है। जबकि अगर हम कहें एनटीएस टेस्ट में जो असातिज़ा फेल हुए थे, मतलब जिन्होंने जिनके नंबर भी मौजूद नहीं थे,
ان کو کچھ لیٹرز جو ہے وہ ایشو کیے گئے ہیں. خاص طور پر اگر ہم بات کریں کچھ اضلاع کے، کراچی کے کچھ اضلاع، خاص طور پہ کوٹ قاسم کی اگر ہم بات کریں جی تو اس اضلاع میں کچھ جو این ٹی ایس پر پاس نہیں ہوئے تھے ان کو سفارش کی بیس پر جو ہے وہ کچھ لیٹرز جاری اچھا کیے گئے شاہین، ہیں. آپ نے کسی محکمے کے نمائندے سے بات کرنے کی کوشش کی، اس کا موقف جانا کہ کیوں بھرتیاں نہیں کی جا رہی؟ اسامیاں بھی ہیں، احتجاج بھی کر رہے ہیں، لیکن کیوں نہیں سنی جا رہی ان کی؟ دیکھیں بلال، ہم نے کوشش کی تھی کہ ڈائریکٹر اسکولز یا محکمہ تعلیم کے حوالے سے ڈی جی سے کوئی رابطہ کیا جائے، لیکن کوئی ہمارا رابطہ نہیں ہوا. فون انہوں نے ڈسکنیکٹ کیا، بارہا 2-3 دفعہ کوشش کی لیکن بات ہماری نہیں ہو سکی ان سے. ٹھیک ہے، آپ نے پتہ لگانے کی کوشش کی ہے وجہ کسی ذرائع سے، کسی سورس سے، کہ یہ کیوں بھرتیاں کیوں نہیں ہو رہی ہیں؟ ایکچوئل وجہ کیا ہے ان کی؟ دیکھیے بلال، جب ہم نے ڈیپ میں جانے کی کوشش کی تو بہرحال ہمارے ذرائع نے یہی بتایا کہ کچھ اساتذہ جو این ٹی ایس میں فیل ہوئے ہیں ان کو سفارش کی بیس پر لیٹر جاری کر دیے گئے ہیں. ٹھیک ہے. یہ ایک خبر سامنے آئی ہے کہ کافی، خاص طور پہ اگر ہم آپ سے بات کریں بن قاسم کی، تو وہاں کچھ لوگوں کو لیٹر ایشو کیے گئے ہیں جو این ٹی ایس ٹیسٹ میں فیل ہو چکے تھے، اور جبکہ 2013 میں یہ وہ اساتذہ ہیں جنہوں نے ہائی مارکس لیے تھے جو اب احتجاج کر رہے ہیں کہ ابھی تک تاحال ان کو لیٹر جاری نہیں کیے گئے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ شاہین اس حوالے سے اپڈیٹ کرنے کے لیے. بات کر لیتے ہیں اساتذہ کی گرفتاریوں پر. مجھے یاد ہے 2013 کے اندر ٹیسٹ ہوا، ٹیسٹ پاس کیا گیا. پہلے ایک شک لگائی گئی کہ جو ٹیسٹ پاس کریں گے این ٹی ایس، اس کے بعد ان کی بھرتیاں ہوں گی. پھر بھرتیوں کے حوالے سے بھی ایک معاملہ چلتا رہا. یہ کوئی 9 سال سے معاملہ چلتا دکھائی دے رہا ہے. بارہا ہم نے دیکھا کہ متعدد بار منسٹری بھی تبدیل ہوئی، سیکٹریز بھی تبدیل ہوئے. کچھ ایسے بھی لوگ ہیں جو اعلیٰ عہدیداران پیپلز پارٹی کی جو ہائی کمانڈ ہے ان کے رشتہ دار ہیں، جو سیکٹریز لگے رہے تعلیم کے میدان کے، اور جو منسٹرز لگے رہے تعلیم کے میدان کے. لیکن اس مسئلے کو سارٹ آؤٹ نہیں کیا گیا. پھر احتجاج ہوتا رہا. ہم نے دیکھا ہر 1 سال کے بعد احتجاج ہوتا تھا. اس احتجاج کو کئی عرصہ گزر چکا ہے، لیکن یہ بتاتے ہیں ذرائع کہ جن لوگوں نے این ٹی ایس ٹیسٹ پاس نہیں کیا ان کو جو ہے وہ نوکریاں دے دی گئی ہیں. جو این ٹی ایس ٹیسٹ پاس کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، اپنے اسکور کارڈ اپنے ہاتھ میں لے کر بیٹھے ہوئے ہیں، نمبرز ان کے ایسے ہیں کہ وہ پاس ہیں، لیکن ان کو نوکریاں نہیں مل رہی ہیں. اس بار یہ نوبت آئی ہے کہ پہلے تو ہم دیکھتے تھے کہ سیکٹری آ کر ملتے تھے یا پھر کوئی ڈائریکٹر آ کے ملتے تھے، کوئی نمائندہ آ کر ملتا تھا. یہ ایٹ لیسٹ یقین دہانی کراتے تھے، دلاسا دیتے تھے کہ ہم یہ کام حل کرا دیں گے. لیکن اس بار ہم نے دیکھا کہ اساتذہ احتجاج کر رہے ہیں، گرمی کی شدت ہے، تمام معاملات ہیں، لیکن اس کے باوجود ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ پولیس کی جانب سے تشدد کیا جاتا ہے، لاٹھی چارج کیا جاتا ہے. اور آج انتہا کر دی گئی ہے کہ 150 اساتذہ کو گرفتار کیا گیا. یہ اتنے اساتذہ تھے، اتنے بڑے مجرم تھے کہ تھانے کے اندر، پولیس اسٹیشن میں جگہ کم پڑ گئی، لیکن پھر بھی لا کر جوگ در جوگ لا کر بھر دیا گیا ان کو. اب دیکھنا یہ ہے کہ منسٹر ایجوکیشن سندھ، سیکٹری ایجوکیشن سندھ، اور پھر بذات خود چیف ایگزیکٹو مراد علی شاہ صاحب اس کے اوپر کیا ایکشن لیتے ہیں، یا ان کے پاس اور بہت سے ضروری کام ہے جس کے اوپر وہ بزی ہیں ابھی، جو اس کے اوپر کوئی موقف نہیں آیا ہے، نہ وزیر تعلیم کا نہ سیکٹری تعلیم کا. دیکھنا یہ کہ مسئلہ حل کیسے ہوتا ہے کل کے روز. اور یہاں پر ایک بات اور قابل غور ہے، جو غور طلب بات ہے کہ اساتذہ ابھی بھی ڈٹے ہوئے ہیں احتجاج پر، جانے کا وہاں سے نام نہیں لے رہے ہیں. بہرحال پروگرام کا وقت ختم ہوا ہے. اللہ حافظ.